یہ آکاشوانی صبح 7 بجے 45 سپد خبرن ہند بلٹن ہیچس بہ تجمل احمد گوڑ اخ نظر خاص خبرن ہنزن سرخین پہ پارلیمنٹن وری 2016 باپت مطالبات زر منظور کرمت خزانہ وزیر نرملا سیتارمن زور دت وونمت حکومت بجٹ پالیسی شفاف تو حقیقت پسندی پہ مبنی ترنمول کانگریسن مغربی بنگال اسمبلی چناو باپت پنن 291 امیدوارن ہز بیاکھ اخ فہرست جاری کرمت وزیر اعلی ممتا بنرجی لڑی بھوانی پور پہ چناو حکومتن وونمت خلیج کس خطس من تمام بھارتی جہاز ران تو جہاز محفوظ دویم LPG بردار کیریئر نندا دیوی آبنائی ہرمز وتہ گجرات کس کاندلا بندرگاہس پہ ووتمت تو مغربی ایشیاس اندر جاری جنگس مز بیہن شدت آمز خبر تفصیل سان پارلیمنٹس مز وری 2016 کن مطالبات زرن پہ مبنی بل منظور کرنا آمت راجیہ سبھا یہ بل بحث و مباحث پتہ واپس لوک سبھا سوزمت لوک سبھا یہ بل گوڑے منظور کرمت ات بل مز مالی وری 2015-16 کن خدماتن باپت بھارت کے کنسالیڈیٹڈ فنڈ مز ادائیگی تو مزید درکار رقمن ہز منظوری ہز کت کرنا آمت راجیہ سبھا مز ون بحثک جواب دیوان خزانہ وزیر نرملا سیتارمن خاص پہ مرکز کر اقتصادی استحکام کی فنڈ باپت 57,361 کروڑ تو 64 لچھ روپیہ فراہم تمو وون کیمیاوی کھادن پہ سبسڈی 19,730 کروڑ روپیہ یوت تم ہریمان ضرورت پور کرنے یم آئندہ ربی فصلس دوران برہ کن یت ہیکن خزانہ وزیرن ون زور دت آتم نربھر بھارتس پہ وزیر اعظم نریندر مودی سند زون آسن کن بھارت موجود بحرانی صورتحالس اند برد حکمت دت سیتارمن وون یہ کت کن حکومتن رن پاکون گیس کس شعبس مز پن صلاحیت ہررمت تمو وون LPG چہ سپلائی صلاحیت مز یہ مزید ہرر کرنے تو گھریلو LPG پیداوارس مز قریب 50% ہرر سپدمت صدر جمہوریہ دروپدی مرموہن وونمت تعلیم کنس تہ فرد سز زندگی اندر نو موقع پیدا کرنک اخ اہم وسیلہ تمو وون تعلیم کامیابی ہز وت آسان بناوان نئی دلی مز ون اکشے پاترا فاؤنڈیشن دس منعقد اکس تقریب خطاب کران صدر جمہوریہ با اختیار بناونک تو صلاحیت سازی ہند عمل سکولن اندر شروع سپدان سکولن اندر مڈ ڈے میل فراہم کرنے کامہ مز اکشے پاترا فاؤنڈیشن چن کوششن ہند تعریف کران ون صدر جمہوریہ مرکزی حکومت PM پوشن شکتی نرمان چہ شکل مز دنیا ساروی کھت بڑ مڈ ڈے میل سکیم چلاوان सरकार द्वारा PM पोषण शक्ति निर्माण विश्व का सबसे बड़ा मिड डे मील्स प्रोग्राम चलाया जा रहा है और सशक्त राष्ट्र के निर्माण की दिशा में अत्यंत महत्वपूर्ण कदम है। ये अभियान भारत में बच्चों की आरंभिक शिक्षा में अवरोध डालने वाली पोषण की समस्या का समाधान करने तथा उन्हें शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने का दिशा में सराहनीय पहल है। तृणमूल कांग्रेसन कर रात मगरबी बंगाल असम्बली चुनाव बापत पार्टी हंदन 291 उम्मीदवारन हंस फहरिस्त जारी तम दार्जिलिंग च 3 पहाड़ी सीट पन्निस इत्तेहादी भारतीय गोरखा प्रजातांत्रिक मोर्चा यानी BGPM बापत यल त्रायमच पार्टी सरबराह ममता बनर्जी लड़न बे एक फिर भवानी पूर पर चुनाव BJP अति अपोजिशन रहनुमा शोभिंदु अधिकारी चुनाव वोलमुत कांग्रेसन ति केरलम असम्बली चुनाव बापत पन्न 55 उम्मीदवारन हंस गोडनिच फहरिस्त जारी करमज बरसरी इख्तिदार लेफ्ट डेमोक्रेटिक तो BJP की क़यादत वल कौमी जमहूरी इत्तेहादन रात पन्न उम्मीदवारन हंस गोडनिच फहरिस्त जारी करमज केरलमस मज चुनाव सरगर्मियन अंदर तेजी आमज होपर आम आदमी पार्टी ति केरलम असम्बली चुनाव बापत पन्न 21 उम्मीदवारन हंस फहरिस्त जारी करमज रियासतस अंदर यन चुनाव नई रेतने नईम तारीख करनावन यल जन वोट 4 मई गंजरावन यन बंदरगाहन जहाजरानी तो आबी गुजरगाहन हज वजारत हिंद खसूसी सेक्रेटरी राजेश कुमार सिन्हान वोनमुत खलीज किस खत्तस मज तमाम भारतीय जहाजरान तो जहाज महफूज तमो वन यह कथ नई दिल्ली मज मगरबी एशिया किस ताज़ा तरीन सूरत हालस मुतल्लिक बैन वजारती ब्रीफिंग दौरान तमो वोन 161 भारतीय मुल्ला वापस वतन सोजना आमत जनाब सिन्हान वन यह कथ
खास पट जे LPG हेत दोयम कैरियर नंदा देवी गुजरात संदर कांदला बंदरगाहस पे वोतमुत। यह जहाज ओत्र रात क्युत करीब 2:30 बजे वोतमुत। वन दशवई समंदरी जहाजों शिवालिक तो नंदा देवी पे माल वालने अत दौरान वोन पेट्रोलियम तो कुदरती गैस वजारत मज जॉइंट सेक्रेटरी सुजाता शर्मा अख बयान दिवान जे पेट्रोल तो डीजल पूरे मुल्क अंदर वफूर। जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान वोनमुत यूटी मज अमन कानून की सूरत हालस मज ठहर तावन वालेन बे मौसूम शहरियन हज सलामती बापत खतर बनन वालेन नफरन खिलाफ सख्त कार्रवाई करन। STC तलवारा रियासी मज कांस्टेबलन हज पासिंग आउट परेड खिताब करान वोन तमो जम्मू कश्मीर पुलिस यूटी मज अमन कानून सूरत हाल डंज थावन बापत वादबंद तो अलाहिदगी पसंद बे समाजस तकसीम करन वालेन लोकन खिलाफ सख्त कार्रवाई करन। जम्मू कश्मीर पुलिस के मिशन के केंद्र में एक ऐसा जम्मू कश्मीर निर्मित करना जहां का नागरिक बिना भय के अपने जीवन का निर्माण और निर्वहन कर सके, जहां वो निश्चिंत होकर के काम कर सके और अपने परिवार का पालन पोषण भी कर सके। मैं सभी ट्रेनी से कहना चाहूंगा कि आवाम के साथ साझेदारी आपकी वास्तविक शक्ति का स्रोत होगी। आम नागरिक के प्रति अपने समर्पण से जम्मू कश्मीर पुलिस ने ये साबित किया है कि वो आवाम से अलग खड़ी संस्था नहीं है, बल्कि वो आवाम का ही एक विस्तार है। और मैं आशा करता हूँ कि कर्म क्षेत्र में उतरने वाला आज प्रशिक्षित हर कांस्टेबल आवाम का एक विश्वसनीय साथी, एक उत्तरदायी साथी बनने का प्रयास करेगा। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मनो रात पनुन यौम तासीस। दाखिल वजीर अमित शाह NCB के अहलकारन यौम तासीस मुबारक करान वोनमुत जे ब्यूरो अहलकार वजीर अजम नरेंद्र मोदी सिंदिस नशा मुक्त भारत नजरियास पोचर दिनस मज अहम किरदार अदा करान। अमे दो हवाले आव वेंकटेश्वरा कॉलेज नई दिल्ली मज अकिस सलाहियत साजी प्रोग्राम संस्करण। अत मौकस पे वो NCB के डायरेक्टर जनरल आनंद प्रकाश तिवारियन मीडिया से कत करान। प्रधानमंत्री जी का लक्ष्य है 2047 तक ड्रग फ्री भारत बनाने का। गृह मंत्री जी लगातार हम लोगों को निर्देशित करते रहे हैं और इस क्रम में हम लोग इस बात को सुनिश्चित करते हैं कि जहां हम कार्यवाही कर रहे हैं अलग अलग क्षेत्रों में पूरे भारत में राज्यों के साथ मिलकर, वही हम जो डिमांड रिडक्शन के लिए प्रयास भी जारी रखें। ये उसी प्रयास का एक हिस्सा है और ये प्रयास जारी रहेगा। और छात्र जीवन में ये बड़ी नेचुरल ऑर्गेनिक सिचुएशन होती है, लेकिन मेरा मानना है कि इसका प्रयास बड़ा है। और अगर आप पिछले कुछ वर्षों में देखेंगे तो अलग अलग प्रकार के नशे से छात्र और युवा पीढ़ी खास तौर से वो दूर रहने का एक ट्रेंड दिखा रही है। तो नशा मुक्त भारत का जो प्रयास है वो काफी हद तक सकारात्मक दिशा में बढ़ता हुआ तो दिख रहा है। आजकल के जमानस में मसनूई जहानत सठा अहमियत हासिल तो अमे किन जिंदगी हंद मुख्तलिफ शोबन हज सठा आसान सपजमज। मसनूई जहानत किस अहमियतस मुतल्लिक वोन विजन डिजिटल इंडिया बेंगलुरु बानी चेयरमैन डॉक्टर हरि कृष्ण मारमन आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर से कत करान। There is a fear among the people that they may lose their jobs. So these all misconceptions are there. So it is our duty to clarify all those things and inform them AI is going to help actually, not going to take away the jobs. It is going to make our job more easy. And how students can be engaged, faculty can be engaged, and what advantages we can get through this AI. मगरबी एशियास मज जारी जंगस अंदर रात बेहन तेजी आमच। इजराइलन ईरान के सरकर्द फौजी कमांडरन पे अके बड़े हमलुक दावा कोरमुत। यपर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंपन आबनाई हरमुजस महफूज बनाने बापत बैनुल अक़वामी इत्तेहाद तश्कील दिन बापत वोनमुत तिक्याज अमे वति तेल दरामद करनस मज सठा रुकावट आमच। पेंटागोनन वोनमुत जे सास बदेव हमलों किन ईरान किस हमला करने की सलाहियत में सठा कमी आमस, मगर ईरान दिस लगातार मीज़ाइल हमलों तल नानान ईरान कार्रवाई करने पन सलाहियत बहाल कर्म। ईरान खबरदार कोर्मुत सह बनाव प्रेत कंस तथ मुल्कस निशान युस अमरीका ईरानस खिलाफ पन जमीन इस्तेमाल करने इजाजत दी। यपर इजराइलिक बचाव वजीर इजराइल काटजन दावा कोर्मुत ईरानिक सिक्योरिटी सरबराह अली लारिजानी आये ओत्र रात दौरान करना आमतस अकिस फिजाई हमलस मज मारन। तहम छन ईरानन अत सिलसिलस मज कह त रायजनी कर्म। इजरायली फौजन यह दावा कोर्मुत वस्ती तहरानस मज करना आमतस अकिस हमलस मज आव बसीज नीम फौजी अमल कमांडर गुलाम रजा सुलेमानी हलाक करन। खबरों मुताबिक सुलेमानी वरी 2019 पे बसीज फोर्सुक सरबराह तो तस ईरान दाखिली सलामती में सठा अहमियत। यपर अमरीका की इंसदादी दहशतगर्दी हिंद कौमी मरकजिक सरबराह जो केंटन ईरानस तो अमरीका तो बे इसराइलस
درمیان جنگ کس معاملس پہ استعفہ دیتمت صدر ٹرمپس لیکھن آمتس أکس خطس من چھ تمو وونمت زِ ایران دٔسۍ اوس نہٕ امریکہس کانٛہہ تہِ خطرٕ تہٕ امریکی حکومتن کوٚر اسرائیل کس دباوس منٛز یِتھ ایرانس خلاف جنگ شروع. اتھ دوران چھُنہٕ وائٹ ہاؤسن اتھ معاملس پہ کانٛہہ تہِ تبصرٕ کوٚرمُت. أتھۍ سۭتۍ ووت خبرن ہُنٛد یہِ بُلٹن اند. کٲشرٮ۪ن خبرن ہُنٛد بیٛاکھ اکھ بُلٹن سپدِ آکاشوانی سری نگر پٮ۪ٹھ 9 بجے تہٕ 20 منٹن پٮ۪ٹھ نشر. اَسہِ دِیِو اجازت. خدا حافظ.